वेलकम बैक टू एक्सप्रेस। एक मुख्तलिफ मौजू के साथ, रूटीन से हट के मौजू के साथ आपके सामने आए हैं, जो कि हम करते रहते हैं ऐसे तजर्बात। इस मौजू के बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं और आज हम बात करने जा रहे हैं आलमी सतह पर होने वाले मुकाबलों की, जिसमें डेरिंग लॉ स्कूल कराची के तलबा ने इस वक्त जो न्यूरमबर्ग मूड कंपटीशन है उसमें 2021 के कंपटीशन में हिस्सा लिया। और इस मूड कंपटीशन में नेशनल लेवल पर हो वो या चाहे इंटरनेशनल लेवल पर हो, इसमें लॉ के तलबा को एक ऐसा केस दिया जाता है जिसके ऊपर वो मुकम्मल तैयारी करते हैं। 2 to 3 मंथ्स का टाइम होता है और इसको तहरीरी तौर पर और जो लीगल पॉइंट्स होते हैं इसके मुताबिक आर्गुमेंट्स बनाई जाती हैं, डिफेंस प्रोसिक्यूशन दोनों पे काम किया जाता है। और इसमें उनके चुनाव करदा मौजू का तहरीरी तौर पर जिसे कहना चाहिए खाका भी देना होता है और फिर इसके ऊपर इन प्रैक्टिकल वहां पे परफॉर्म भी करना होता है। इसके जरिए आलमी सतह पर तलबा को अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाने का चांस भी मिलता है। और डेरिंग लॉ स्कूल के तलबा ने इस हवाले से बहुत जबरदस्त काम किया और बहुत अच्छे लेवल पे जाके अपने आप को रिप्रेजेंट किया। और इसका सारे का मकसद जो था कि लॉ की तलबा को सलाहियतों को उजागर किया जाए और उनको जो कह लें एक उनकी ब्रेनस्टॉर्मिंग हो और मुस्तकबिल में उनके जो आलमी सतह पर आए हो हमवार हो। इनको सारे जिस प्रोसीजर के साथ गुजरना होता है, इसमें आपको तमाम तर एक केस दिया जाता है। और इस वक्त इस जो टीम में हिस्से थे वो तकरीबन 5 लोगों की टीम थी जिन्होंने इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया। अभी हमारे पास इस डेरिंग लॉ स्कूल के 2 रिप्रेजेंटेटिव्स और एक पार्टिसिपेंट मौजूद हैं। उनसे हम जानेंगे कि उन्होंने किस सब्जेक्ट का या किस तरह का केस उनको मिला, किस तरह से इसकी तैयारी की। हमारे साथ हुजैफा मौजूद हैं जो कि रिप्रेजेंटेटिव है डेरिंग लॉ स्कूल के, मोहम्मद अब्दुल्ला है जो कि इनके कोच हैं और इसके साथ साथ बिलाल कुरैशी हैं जो कि पार्टिसिपेंट हैं। हम तीनों को वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच बिलाल, अब्दुल्ला एंड हुजैफा, एंड वेलकम टू एक्सप्रेसो। बड़ा जबरदस्त और बड़ा यूनिक टॉपिक है। सबसे पहले तो हुजैफा हम आपकी जानिब आएंगे। हम थोड़ा सा इस कंपटीशन के हवाले से आप जानना चाहेंगे ताकि हमारे लोगों को भी पता लगे जो हमें इस वक्त देख रहे हैं, क्योंकि एक बहुत डिफरेंट आइडिया, एक बहुत डिफरेंट चीज इससे पहले हमने नहीं सुनी हुई। तो अब हुजैफा हम आपसे आगाज करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, सो बेसिकली एक मूड कंपटीशन एक कोर्ट रूम की सिमुलेशन होती है जहां पे हम स्टूडेंट्स को एक मौका दिया जाता है कि किस तरह से कोर्ट रूम के अंदर लॉयर्स आर्ग्यूमेंट करते हैं। तो इसी तरह से लॉ स्टूडेंट्स को एक मौका मिलता है मूड कंपटीशन के अंदर या मूड कोर्ट के अंदर फिक्टिशियस केस के ऊपर काम करने के लिए और फिक्टिशियस जजेस के सामने वो अपनी सारी आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट करते हैं। तो इसके लिए फर्स्टली तो कोई भी अगर कंपटीशन होता है तो उसकी सिलेक्शन प्रोसेस होता है जिसके अंदर एक काफी डिफिकल्ट क्राइटेरिया होता है जिसको क्रॉस करने के बाद टीम सेलेक्ट होती हैं। जब वो टीम सेलेक्ट हो जाती हैं तो फिर उनको एक रिटन उनको एक केस के फैक्ट्स दिए जाते हैं कि ये आपके पास फैक्ट्स हैं, इसके ऊपर आपने अपनी आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट करनी है, आपने अपनी आर्ग्यूमेंट्स प्रिपेयर करनी है। तो कोर्ट रूम में भी जिस तरह से फैक्चुअल कोर्ट रूम होता है वहां पे भी पहले रिटन सबमिशंस होती हैं, फिर उसके बाद ओरल आर्ग्यूमेंट्स होती हैं। तो इसी तरह से मूड कोर्ट में भी स्टूडेंट्स को पहले मौका मिलता है कि वो अपनी सारी आर्ग्यूमेंट्स को इन राइटिंग पेश करें। ठीक है। जब वो राइटिंग में देते हैं तो जो मूड के ऑर्गेनाइजर्स होते हैं वो सारी आर्ग्यूमेंट्स को रीड करते हैं और उसके ऊपर पॉइंट्स देते हैं। जो टीम्स सबसे टॉप वाली होती हैं उनको फिर ओरल आर्ग्यूमेंट्स के राउंड के लिए बुलाया जाता है। सही। जब वो ओरल आर्ग्यूमेंट्स में आती है तो जब केस में भी 2 साइड्स होती हैं, प्रोसिक्यूशन एंड डिफेंस, तो इसी तरह से मूड कोर्ट में भी टीम को एक साइड अलॉट की जाती है कि आइदर या तो वो प्रोसिक्यूशन साइड से आर्ग्यू करेंगे या वो डिफेंस साइड से आर्ग्यू करेंगे। दोनों साइड से आर्ग्यू करने के बाद 2 राउंड्स होंगे प्रिलिमिनरी राउंड्स के अंदर। एक तरफ प्रोसिक्यूशन से आर्ग्यू करना होगा, एक दफा डिफेंस की तरफ से आर्ग्यू करना होगा। And once that is done, उसके बाद the team gets the chance to वो अगर अपना स्कोर अच्छा होता है तो वो आगे प्रोसीड कर जाती है। ओके, ये पिक्चर तो आपने इसकी हमारे सामने रख दी। अब्दुल्ला इज बीन कोचिंग टू यू गाइस, सो आपने इसको ये मेड इट टू ऑक्टा फाइनल, ये भी बड़ी जबरदस्त बात है। अब्दुल्ला, एक तो जब इसमें जब आप टीम बनाते हैं, जैसे कि ये 5 लोगों की टीम थी, तो इसमें जाहिर बात है आपको ये चीज जहन में रखनी पड़ती है कि जो डॉक्यूमेंटेशन है वो भी तगड़ी हो इस टीम के अंदर जो मेंबर्स हैं, और फिर ओरल जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो भी एक वकील के लिए, एक लॉयर के लिए बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं व्हेन यू आर सपोज्ड टू कन्विंस अ जज ऑन अ सर्टेन पॉइंट। और जब आपका मुकाबला इंटरनेशनल की तो ज्यादा टफ हो जाता है। सो हाउ हैज इट बीन, इसके ऊपर आपने कैसे काम किया टीम मेकिंग के ऊपर? जी, बहुत ही रेलेवेंट सवाल है आपका। तो इससे रिगार्डिंग एज यू राइटली पॉइंटेड आउट कि इट्स नॉट जस्ट वन थिंग बट इट्स एन एंटायर प्रोसेस। तो इसके लिए हम लोगों ने आई रियली अप्रिशिएट डेरिंग लॉ स्कूल, उन्होंने साल की शुरुआत में ही
ہم لوگوں نے ایک 1 month لانگ پورا ان کے لیے ایک کریکولم ڈیزائن کیا تھا جس میں ہم لوگ ان کے لیے ایک ویکلی ورکشاپس کراتے تھے بیسڈ آن ایوری انڈیویجل ایسپیکٹ آف واٹ بینگ اے لائر ان دا پریکٹیکل سینس وڈ بی. تو پہلے ہفتے ہم لوگوں نے ان کو سب سے پہلے یہ ایک فنڈامنٹل ڈفرنس سمجھایا دیٹ موٹنگ از ڈفرنٹ فرام ڈیبیٹنگ. آپ نے ایک لفظ کا استعمال کیا کہ دا جاب آف اے لائر از ٹو کنونس اے جج. ایکچولی اٹ از ناٹ. دا جاب آف اے لائر از ٹو اسسٹ دا جج. تو یہ ایک جو فرق ہے بہت مائنر سا سننے میں لگتا ہے, لیکن اس فرق کو سمجھنا اور اس فرق کو اپنی آرگیومنٹس کے اندر اپنانا از واٹ ڈفرینشیٹس این ایڈوکیٹ فرام اینی ادر ڈیبیٹر ان دا کامن سینس آف دا ورڈ. سیکنڈلی دوسرے ہفتے ہم لوگوں کی ان کی ٹریننگ کراتے ہیں لیگل ریسرچ وین اٹ کمس ٹو سرٹن انٹرنیشنل لا سورسز, کیونکہ جو بھی عالمی سطح پہ کمپٹیشنز ہوتی ہیں دیر ایدر بیسڈ ان دا کورٹ روم آف دی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اور ان دا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ. تو اٹس امپورٹنٹ کہ یہاں پہ پاکستان میں ہم انٹرنیشنل لا کا بھی رجحان بڑھائیں, کیونکہ ہم لوگ دیکھتے ہیں آئے دن کوئی نہ کوئی میٹر ان ریلیشن ٹو, چاہے ریکو ڈک کا کیس ہو جائے جو انٹرنیشنل آربیٹریشن سے ریلیٹڈ ہے, چاہے کلبھوشن یادو کا کیس ہو جائے, انٹرنیشنل افیئرز آر آن دا رائز ایز اے ہول. تو ہماری کمپٹیشن کی تیاری اس اسٹیپ بائی اسٹیپ فیز میں ہوتی ہے جس کا فائنل کلمینیٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے لوگوں کو ایڈوکیسی سکھانا کہ آپ نے جو پوری آرگیومنٹس ریسرچ اور ڈرافٹ کیے ہیں اب آپ ان کو پریزنٹ کیسے کرو گے. اٹس جسٹ دا ٹپ آف دی آئس برگ. لیکن الحمدللہ اس پورے سے ایک مہینے کے لمبے کریکولم کے بعد جو بھی لوگ ہمیں سب سے زیادہ اپنی اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں ورکشاپس اٹینڈ کرنے کے بعد ہم ان کو آبجیکٹیولی اسکور کرتے ہیں اینڈ بیسڈ آن دوز اسکورز دے آر سلیکٹڈ فار دیز انٹرنیشنل لیول آف کمپٹیشن. اچھا, آپ کو نیورنبرگ کمپٹیشن کا میں تھوڑا بہت بریفلی بتا دوں. یہ کمپٹیشن ہم لوگ 2019 میں بھی اس کے لیے سلیکٹ ہوئے تھے. آئی ہیڈ دا پریویلیج آف ایکچولی گوئنگ ٹو جرمنی اینڈ ریپرزینٹنگ پاکستان دیر. دا کمپٹیشن از ریئلی ٹف کیونکہ وہ دنیا کے 60 الگ ممالک سے ہر ملک سے میکسیمم 1 سے لے کے 2 ٹیمیں سلیکٹ کرتے ہیں. اس سال تو ہم لوگ انفارچونیٹلی کمپٹیشن میں نہیں آگے جا سکے, لیکن جو چیزیں میں نے سیکھی وہ اس سال میں نے کیا کہتے ہیں اپنے ان پارٹیسپینٹس کو امپارٹ کی. اینڈ الحمدللہ اس سال آکٹا فائنلز میں ہمارا میچ تھا کیمبرج لا اسکول کے اگینسٹ وچ از دا ٹاپ موسٹ لا اسکول ان دا ورلڈ. اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو شیئر دا گڈ نیوز دیٹ وی اینڈیڈ اپ ایکچولی بیٹنگ them and we're now through to the quarter finals as well. So Bilal was our speaker in that round. Exactly. اب بلال سے ہم بات کریں گے. اب بلال سے بات کریں گے کیونکہ بلال ایک نے آپ کو سلیکٹ کر لیا, ایک نے آپ کو کوچ کر دیا, لیکن آپ نے اصل میں جا کے جو کام کرنا تھا وہ آپ کا کام تھا. تو آپ بتائیں آپ کا اوور آل اس کمپٹیشن کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ جس طرح سے انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل لیول پر خود سے اس ساری چیز کو ایگزیکیوٹ کرنا اٹس ویری ڈیفیکلٹ اینڈ ویری ڈفرینٹ. آپ کا ایکسپیرینس اوور آل کیسا رہا؟ میرا ایکسپیرینس واز ویری نائس بیکاز ان ٹرمز آف آئی فیل لائک جتنی انڈرسٹینڈنگ ملی ہے اور نالج ملی ہے بیسڈ آن انٹرنیشنل کرمنل لا ایز اے ہول, بیکاز یہ ایسا ٹاپک ہے جو ہم لا اسکول میں نہیں پڑھتے یہاں پہ, رائٹ, بیکاز ہم ویئر پارٹ آف یونیورسٹی آف لنڈن کا لا پروگرام جو ہے تو وہ انگلینڈ کے لیگل رولس کے بارے میں ہوتا ہے. سو اٹس اے ویری نیو انسائٹ فار اسٹوڈنٹس ٹو ایکچولی لرن کہ انٹرنیشنل لاز کیسے ہوتے ہیں, اینڈ بیسڈ آن ایون دا موڈ پرابلم دیٹ واز ریلیٹڈ ٹو ویری ریئل لائف ایشوز. جیسے آپ چائنا میں دیکھ رہے ہو کہ یوگر مسلمس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور انڈیا کشمیر کا کانفلکٹ کیسے چل رہا ہے. سو اٹس ویری ریلیٹیبل ٹو دوز پوائنٹس آلسو کہ ایک اسٹیٹ ٹیریٹوری ہے اور اس کے کانفلکٹ ہو رہی ہے دوسری اسٹیٹ کے ساتھ اینڈ کیپچر کر رہے ہیں دوسرے پروونس کو اینڈ دے آر ڈیٹیننگ پیپل, بریچنگ دیئر ہیومن رائٹس. تو اس کے لیے پروسیکیوشن اور ڈیفینس کس ٹائپ کے آرگیومنٹس بنائے گئے. دیٹ واز ویری کریٹو ایکسپیرینس ان دیٹ ٹرم. اچھا, اس میں جو ہمارا جو سلیبس ہے دن اس کے اوپر آپ کو کہیں جب آپ انٹرنیشنل کمپٹیشن کے اندر جا رہے ہو تو کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے یا لگا کہیں پہ آپ کو کہ ہمارا جو سلیبس ہے خاص طور پہ لا کو لے کر اس کے اندر بہت زیادہ تبدیلی یا تجدید کی ضرورت ہے, اس کو ماڈرنائز کرنے کی ضرورت ہے, سینگ دی انٹرنیشنل لاز, بیکاز ہم تو بہت عرصے سے ایک ہی سلیبس کے ساتھ چلتے آ رہے ہیں. خاص طور پہ ہمارے جو گریجویٹس ہوتے ہیں وہ تو بہت ہی بیسک انفارمیشن کے ساتھ آگے آتے ہیں, بیسک نالج کے ساتھ آتے ہیں. تھوڑی اس سے بات ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے کہ جو انٹرنیشنل لا, پبلک انٹرنیشنل لا کا جو ایک سبجیکٹ ہے جو ہماری یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے, چاہے وہ لوکل پروگرامز ٹیچ کر رہی ہوں یا فارن پروگرامز ٹیچ کر رہی ہوں, اس پہ اتنا زیادہ ایمفیسس نہیں ہوتا. پبلک انٹرنیشنل لا از اے سبجیکٹ جو کہ گروئنگ سبجیکٹ ہے, جس کی نیڈ آج کل کے زمانے میں بہت زیادہ بڑھ رہی ہے بیکاز آف انٹرنیشنل کانفلکٹس, انٹرنیشنل بی اٹ آرمڈ کانفلکٹس ہو یا ادروائز نان آرمڈ کانفلکٹس ہوں. اس کے لیے یہ والا جو کمپوننٹ ہے آف لا, پبلک انٹرنیشنل لا کا, اس کے اوپر بہت زیادہ ایمفیسس کرنے کی ضرورت ہے. آپ سے موضوع کے بارے میں بھی پوچھنا چاہوں گا بیکاز ہر چیز کا آپ نے ریکوڈیک کا ریفرنس دیا, آپ نے انٹرنیشنل افیئرز کا, یہ مختلف ہے. ہیومن رائٹس از اے ڈفرنٹ سبجیکٹ, اکانومی از اے ڈفرنٹ سبجیکٹ. تو ایک بینگ اے لائر کیا ٹاپک آپ نے خود چوز کیا یا آپ کو جیوری نے ٹاپک دیا اور پھر اس پہ آپ نے 2-3 مہینے کام کیا, ایسا ہوتا ہے؟ جی, تو the way it works essentially is کہ وہاں پہ ایک پری ڈیسائیڈڈ
केस फैक्ट्स होते हैं। अच्छा। वो दुनिया भर का जो भी मुल्क हो, जो भी टीम हो, उन सबको एक सिमिलर केस प्रेजेंट किया जाता है। बेस्ड ऑन दोज डिसाइडेड केस फैक्ट्स ही हम लोग अपनी आर्ग्यूमेंट्स वहां पे प्रेजेंट करते हैं, एंड देन राउंड बाय राउंड यू compete against different teams who present different arguments on essentially the same matter. This is done for the simple reason कि एक objectivity हो scoring criteria में, एक certain एक uniformity हो round by round, and then secondly there is also a step by step improvement based on the quality of arguments that you're presenting before the court at the end of the day. ठीक हो गया। थैंक यू वेरी मच हुज़ैफा, थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला एंड बिलाल, आप तीनों का बहुत शुक्रिया, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बड़ा जबरदस्त आप लोगों ने काम किया है, रिप्रेजेंट किया है पाकिस्तान को, और इतने डिफरेंट मौजूद जिस पर आज हमने खुद पहली बार बात की और हमने पढ़ा भी और आप लोगों से जाना बहुत अच्छा लगा। मेरे ख्याल से जितने लोगों ने इस वक्त आपको सुना होगा उनके लिए एक बड़ी डिफरेंट और एक इन्फॉर्मेटिव चीज है जो आज हमें पता चली है, एंड वी विश यू वेरी बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और पाकिस्तान में बहुत बड़ी तादाद है लोग जो लॉ पढ़ रहे हैं या लॉयर्स बनना चाहते हैं, उनके लिए बड़ा इंस्पिरेशनल है, एंड विश यू ऑल द बेस्ट फॉर द क्वार्टर्स। अल्लाह करे आप अच्छा परफॉर्म करें और बहुत आगे तक जाएं। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। एक मुख्तलिफ टॉपिक जिस पे उमूमी तौर पे बात नहीं होती लॉ के हवाले से, और कैसे हमारे जो लॉ स्टूडेंट्स हैं वो इंटरनेशनली पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसको आपके सामने हमने पेश किया। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, आप देखते रहिए एक्सप्रेसो।